حسبي ربي جل ما في قلبي غير الله هو الآية صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم الله الله رسول الله صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله وسلم درود غسل اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك
वसल्लिम अलैहि दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहु दुरूद वैसे इस्तिग़फ़ार अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि व इत्तरतिहि बिअदादि कुल्ली मालूमिन लका अस्तग़फिरुल्लाह माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह या हय्यु या कय्यूम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम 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 बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खूब समझ लो कि अल्लाह के जिक्र में ऐसी खासियत है कि इससे दिलों को इत्मीनान हो जाता है। ऐ ईमान वालों, तुम्हें तुम्हारे माल और औलाद अल्लाह के जिक्र से गाफिल न करने पाए, और जो ऐसा करेगा ऐसे लोग नाकाम रहने वाले हैं। तूबू इलल्लाह। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु
जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब मेरा बंदा मेरा जिक्र करता है और मेरी याद के साथ होठों को हरकत देता है तो मैं उसके साथ होता हूँ। सुभान अल्लाह। जिक्र करने वालों को मुबारक हो कि जब वो पूरी तवज्जो के साथ अल्लाह का जिक्र करते हैं तो उनके साथ अल्लाह होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह का जिक्र करना अल्लाह के रास्ते में खर्च करने से 700 दर्जे बढ़ जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिक्र करने वालों की बुराइयां नेकियों में बदल जाती हैं। तो आइए, जब भी ऊंचाई से नीचे की तरफ आए तो अल्लाह ताला का जिक्र यूं कीजिए, सुभान अल्लाह, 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 सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला की तमाम नेमतों का तस्वर कीजिए और पढ़ लीजिए, अल्हम्दुलिल्लाह, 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 अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह वालों, अल्लाह ने आपको जो नेमतें दी हैं, जब आप उसका तसव्वुर करके अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे तो अल्लाह उसमें बरकत अता फरमाएंगे। ला इलाहा इल्लल्लाह, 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 मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब भी नीचे से ऊपर की तरफ जाएं, सीढ़ियां चढ़ें या नीचे के मुकाम से ऊपर की तरफ जाएं, या अल्लाह ताला आपको थोड़ी इज्जत से मजीद इज्जत अता फरमाए तो अल्लाह ताला का जिक्र यूं कीजिए, अल्लाहु अकबर, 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 सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला के जिक्र में शिफा है और लोगों की बातों में बीमारी। अस्तगफिरुल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा जिक्र इलाही करने वाले को अल्लाह ताला के अर्श के नूर में ढांपा जाता है। सुभान अल्लाह। एक और फरमाने प्यारे हबीब सुन लीजिए और झूम जाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जहां अल्लाह ताला का जिक्र होता है वो जमीन दूसरी जमीन पर फख्र करती है।
सुभान अल्लाह। तो आइए अल्लाह ताला के जिक्र से अपने दिलों को मुनव्वर कीजिए। या हन्नान या मन्नान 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 या हन्नान या मन्नान। अल्लाह वालों, यकीन मानिए अल्लाह के सिवा हिदायत देने वाली कोई जात नहीं है। तो आइए अल्लाह से हिदायत तलब करते हैं। अंतल हादी अंतल हक लैसल हादी इल्ला हू, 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 अंतल हादी أنت الحق ليس الهادي إلا هو، أنت الهادي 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 أنت الحق ليس الهادي إلا هو। या अल्लाह, इस जिक्र की बरकत से सारी कायनात में हिदायत की हवाओं को चला दे और हमें और सारी कायनात को कामिल हिदायत अता फरमा। या मुसब्बिबुल अस्बाब सब्बिब ली अल खैर, या जुल जलाल वल इकराम, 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 या जुल जलाल वल इकराम। दिल पर हाथ रखिए। या बाइको या नूरो, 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 या बाइको या नूरो। या अल्लाह या रहमान, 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 या अल्लाह या रहमान। या हय्य या क़य्यूम, या हय्य या क़य्यूम, या हय्य या क़य्यूम,
या हय्यु या क़य्यूम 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 क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद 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 लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद سبح قدس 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 رب الملائكة والروح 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 سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله بسم الله الرحمن الرحيم سورة الفاتحة شريف الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين درود पढ़ लीजिए اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له سورة ألم نشرح شريف بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب سورة الإخلاص شريف بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفاتحة الشريف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. दुरूद पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा। आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। दुरूद शरीफ। اللهم صل على محمد كما تحب وترضى. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى. كلمة شريف. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله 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 يا عزيز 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 يا ودود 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 يا كريم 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 يا وهاب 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 يا حي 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 يا قيوم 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 يا حي يا قيوم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير.
اللهم يا قاضي الحاجات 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 اللهم يا دافع البليات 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 اللهم يا حل المشكلات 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 اللهم يا كافي المهمات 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 اللهم يا منزل البركات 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 اللهم يا مسبب الأسباب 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 اللهم يا مسبب الأسباب سبب لي الخير اللهم يا رافع الدرجات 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 اللهم يا رافع الدرجات اللهم يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض اللهم يا مجيب الدعوات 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 اللهم يا أمان الخائفين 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 اللهم يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا خير
الناصرين يا خير الناصرين اللهم يا دليل المتحيرين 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 يا غياث المستغيثين أغثنا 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 اللهم يا مفرح المحزونين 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 رب إني مغلوب فانتصر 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 يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن या रहीम या अरहमर राहिमीन। दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लह। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। सैयदना मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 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 सैयदना अहमदुन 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 सल्लल्लाहु
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना अहमद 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना रऊफ़ुन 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना रहीमुन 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना करीमुन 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अपने तमाम गुनाहों को तसव्वुर कीजिए और पढ़ लीजिए। अस्तगफिरुल्लाह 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 अस्तगफिरुल्लाह
अस्तगफिरुल्लाह, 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 अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، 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 اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات। अपने वालिदैन का तसव्वुर कीजिए। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली वाली वालिदैया, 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 अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली वलिवालिदैया। ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جزا الله عنا سيدنا محمد ما هو أهله، جزا الله عنا سيدنا محمد ما هو أهله، جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. سبحان الله سبحان الله सुबहान अल्लाह वालों, यहाँ सदा नहीं रहना और ना ही दोबारा लौट कर आना है। अपने अल्लाह से डरो, जिन कामों के करने का हुक्म दिया गया है करो, जिन कामों से मना किया गया है बाज रखो। अल्लाह वालों, ये दुनिया और इसकी हर शय नापायदार, फानी और चंद रोज के मेहमान है। हम दुनिया में आखिरत कमाने आए हैं, जो यहाँ बोगे वही वहाँ काटोगे। अल्लाह वालों, अल्लाह ने नमाज की बड़ी ताकीद फरमाई है। अजान सुनते ही घरों से निकल पड़ा करो। दुनिया का कोई शगल आपको नमाज से ना रोके।